मिनट का नारा है, वतन तुझ पे जा फिदा। पुलिस बैंड खूबसूरत मिली धुन बजाते हुए ऑनरेबल चीफ गेस्ट को सलामी देने के लिए सलामी के चबूतरे की जानिब बढ़ रहा है। अभी आपके सामने वाटर कैनन फॉर्मेशन का अमली मुजाहरा पेश किया जाएगा। मुजाहिरीन की एक बड़ी तादाद किसी शहर में दाखिल होना चाहती है, जबकि पुलिस के दस्ते वाटर कैनन फॉर्मेशन के जरिए अपनी पोजीशन ले चुके हैं। मुजाहिरीन मुश्तइल है, पुलिस पर पथराव शुरू कर दिया है, लेकिन वाटर कैनन फॉर्मेशन में सबसे पहले वाटर कैनन के जरिए मुजाहिरीन की तादाद को कम किया जाता है। इसके बाद टीयर गैस शेलिंग और तमाम नॉन लिथल वेपन्स के ऑप्शन भी इस्तेमाल किए जाते हैं ताकि कम से कम मुजाहिरीन मौके पर मौजूद रहें। इसके बावजूद आप देख रहे हैं कि मुजाहिरीन ने पुलिस पर धावा बोल दिया है, लेकिन शायद उनके इल्म में नहीं था कि पुलिस के शील्ड्स के पीछे भी मजीद दस्ते मौजूद हैं, जिन्होंने फौरी तौर पर इन मुजाहिरीन को घेर लिया है, जबकि एक और फोर्स ने इस पूरी सूरत हाल को कॉर्डन ऑफ कर लिया है। इस कार्रवाई में भी मुजाहिरीन की गिरफ्तारियां अमल में लाई जाती हैं और जो मुजाहिरीन को बगैर किसी तशद्दुद के, बगैर किसी नुकसान के मुंतशिर कर दिया जाता है। हम धूप में मानने दीवार खड़े हैं, कुछ साया नशीनों से बहरहाल बड़े हैं, सो जाओ सफीनों में ए अहले वतन के, हर सिमत में हम जिंदाओ बेदार खड़े हैं। ऐसी सूरत हाल से निपटने के लिए स्पेशल फॉर्मेशन ग्रुप फौरी तौर पर ऐसी जगह पर अप्रोच करके सूरत हाल को क्लियर करता है। अब आपके सामने स्पेशल फॉर्मेशन ग्रुप अपनी कार्रवाई का अमली मुजाहरा पेश कर रहा है। मुजाहिरीन की एक बड़ी तादाद पुलिस की जानिब बढ़ रही है, जबकि पुलिस के दस्तों ने ग्रुप फॉर्मेशन के जरिए अपने आप को महफूज किया हुआ है। मुजाहिरीन के पथराव का सामना भी कर रहे हैं। एक बॉल गन और स्मोक ग्रेनेड का इस्तेमाल भी किया जा रहा है, जिससे मुजाहिरीन खौफ में मुब्तला हो जाते हैं और पसपा होने पर मजबूर हो जाते हैं। आपने देखा कि स्पेशल फॉर्मेशन ग्रुप ने बड़ी चाबुकदस्ती के साथ इस बड़े मॉब को, जो कि वायलेंट था, पसपा होने पर मजबूर कर दिया। मोअज़्ज़िज़ नाज़रीन, अब आपके सामने क्विक एडवांस ग्रुप मुजाहिरीन से निपटने का अमली मुजाहरा पेश करेगा। ये फॉर्मेशन भी अपनी कार्रवाई हंगामी बुनियादों पर करते हुए किसी भी इलाके को क्लियर करती है। एक क्विक फॉर्मेशन ग्रुप मूवेबल आयरन शील्ड्स और एपीसी गाड़ियों से लैस होकर मुश्तइल मुजाहिरीन ने पुलिस पर पथराव शुरू कर दिया है, लेकिन क्विक एडवांस ग्रुप के जवान नॉन लिथल वेपन्स, स्मोक ग्रेनेड, पेपर स्प्रे, बॉल पेंट गन, टीयर गैस गन, जो भी गैर मोहलिक हथियार जो इंसानी जान के लिए किसी तरह भी मोहलिक नहीं होते, उनको इस्तेमाल में लाते हुए इन मुजाहिरीन को पसपा होने पर मजबूर कर रहे हैं। मोअज़्ज़िज़ हाज़रीन, इन तमाम मशकों में एक चीज़ मुश्तरक है कि किसी भी मौके पर मुजाहिरीन पर है, ताहम जब ये अपने मकासद और मुतालबात के हसूल के लिए या किसी के उकसाने पर नाजायज़ और गैर कानूनी तर्ज़ अमल अपनाते हैं, तो कम से कम ताकत के इस्तेमाल और बगैर किसी नुकसान के इनको मुंतशिर कर दिया जाता है। आपके सामने क्विक एडवांस ग्रुप ने अपनी कार्रवाई का अमली मुजाहरा पेश किया। धरना मुजाहिरीन को मुंतशिर करने के लिए बनाई जाती है। अब आपके सामने सर्कल फॉर्मेशन बनाई जाएगी।
آپ کے سامنے فرضی مظاہرین نے ایک سڑک پر دھرنا دے رکھا ہے اور شدید نعرے بازی کر رہے ہیں، جبکہ دوسری جانب پولیس کے دستوں نے تیزی کے ساتھ آگے بڑھتے ہوئے ان مظاہرین کے گرد گھیرا بنا دیا ہے، جبکہ پولیس کی کورنگ فورس پولیس اور مظاہرین کو کارڈن آف کر رہی ہے تاکہ مزید مظاہرین دھرنے میں شامل نہ ہو سکیں۔ سرکل فارمیشن میں پولیس مظاہرین کی گرفتاریاں ماڈرن اریسٹ ٹیکنیکس کے ذریعے بغیر کسی وائلنس کے عمل میں لاتی ہے، جس کا عملی مظاہرہ ابھی آپ کے سامنے پیش کیا جا رہا ہے۔ یہاں یہ بات قابل ذکر ہے کہ اس فرضی دھرنے میں خواتین مظاہرین بھی شامل ہیں، جن کی گرفتاری لیڈیز پولیس کے ذریعے عمل میں لائی جا رہی ہے۔ یہ گرفتاریاں مظاہرین کی تعداد کو کم کرنے اور ان کے حوصلے کو پست کرتے ہوئے منتشر کرنے پر مجبور کر دیتی ہیں۔ اینٹی رائٹ کورس میں پولیس کے جوانوں کو جدید اریسٹ ٹیکنیکس بھی سکھائی گئی ہیں تاکہ بے جا تشدد اور دستوں گریباں جیسے مناظر میڈیا کی زینت نہ بنے۔ معزز حاضرین، آپ کے سامنے اینٹی رائٹ کورس کی جو ٹیکنیکس استعمال کی جا رہی ہیں، اس کا بنیادی اصول ویئرنگ آف پراپر گیجٹس اور ٹیم ورک ہے، اور یہ کورس اکوپمنٹ، ٹریننگ اور ٹیم ورک کا مجموعہ ہے، کیونکہ جب پولیس کے جوان اس یقین کے ساتھ میدان میں اترتے ہیں کہ کوئی پتھر ان کو نقصان نہیں پہنچا سکتا اور پوری جماعت پولیس اکٹھی ہے، تو ان کے حوصلے پست نہیں ہوتے اور اپنا یہ مقصد بغیر کسی نقصان کے حاصل کر لیتے ہیں۔ آپ کے سامنے سرکل فارمیشن کے ذریعے دھرنا مظاہرین سے نمٹنے کا عملی مظاہرہ پیش کیا گیا، منتشر کرنے کے لیے استعمال کی جاتی ہے۔ آپ کے سامنے ابھی روف فارمیشن کا عملی مظاہرہ پیش کیا جائے گا۔ معزز حاضرین، آپ کے سامنے ایک وائلنٹ موب جو کہ کافی مشتعل ہے، اپنے مطالبات کے حق میں مظاہرہ کرتا ہوا آگے بڑھ رہا ہے، اور پولیس کو دیکھتے ہی یہ مظاہرین کافی مشتعل ہو چکے ہیں، جبکہ پولیس کے دستے بڑی تیزی کے ساتھ روف فارمیشن بناتے ہوئے ان مظاہرین کے سامنے کھڑے ہو گئے ہیں۔ مظاہرین نے پولیس پر شدید پتھراؤ شروع کر دیا ہے، تاہم روف فارمیشن کے ذریعے پولیس نے نہ صرف اس پتھراؤ کا سامنا کیا ہے بلکہ انہیں مزید آگے بڑھنے سے بھی روک دیا ہے۔ روف فارمیشن میں مظاہرین کو عام طور پر منتشر کرنے کے لیے ٹیئر گیس، پینٹ بال گن، اسموک گرینیڈ، ربر بلیٹ اور امپیکٹ فوم بھی استعمال کیا جاتا ہے۔ یاد رہے، ایسے ہتھیار مظاہرین کو عارضی تکلیف میں مبتلا کرنے کے لیے استعمال کیے جاتے ہیں، لیکن اس فارمیشن میں کسی قسم کا کوئی تشدد اور طاقت کا حاضرین، ایسے مظاہرین جو کہ عام طور پر پرامن ہوتے ہیں، لیکن اپنے مطالبات کو منوانے کے لیے یہ لوگ کسی بلڈنگ یا ممنوعہ علاقے کی جانب موو کرتے ہیں، تاہم پولیس کے دستے لائن فارمیشن کے ذریعے ان مظاہرین کو نہ صرف روک دیتے ہیں بلکہ منتشر ہونے پر بھی مجبور کر دیتے ہیں۔ آپ کے سامنے پولیس کے دستوں نے ایک پرامن مجمع کو لائن فارمیشن کے ذریعے پسپا ہونے پر مجبور کر دیا۔ معزز حاضرین، پرامن احتجاج کسی بھی شہری کا آئینی حق ہے، تاہم
جب کوئی بھی احتجاج غیر قانونی صورت اختیار کرتا ہے تو ایسے احتجاج کو پرامن طریقے سے ہینڈل کرنے کی ٹیکنیک اینٹی رائٹ کورس کے ذریعے سکھائی گئی ہے۔ لائن فارمیشن کا دستہ اپنی کارروائی مکمل کرنے کے بعد واپس اپنی جگہ پر جا رہا ہے۔